ईरान जंग की नाकामी और ट्रंप की गिरती हुई मकबूलियत पर खुद अमरीकी मीडिया में तबसरे हो रहे हैं। अब अमरीका ईरान में जंग हारने के नताइज को रिवर्स या कंट्रोल नहीं कर सकता। इस उन्वान के साथ अमरीकी जरीदे द अटलांटिक के लिए अमरीकी कॉलम निगार रॉबर्ट कैगन ने गुज़िश्ता दिनों लिखा कि ये तसव्वुर करना मुश्किल है कि किसी तनाज़े में अमरीका को कभी ऐसी मुकम्मल और फैसला कुन शिकस्त का सामना हुआ हो जिसका स्ट्रेटेजिक नुकसान ना तो पूरा किया जा सके और ना ही नज़रअंदाज किया जा सके। पर्ल हार्बर, फिलिपाइन और दूसरी जंग अजीम के इब्तिदाई महीनों में होने वाले तबाहकुन नुकसानात बाद में पलट दिए गए। वियतनाम और अफगानिस्तान में शिकस्तें महंगी ज़रूर थीं, लेकिन उन शिकस्तों ने आलमी सतह पर अमरीका की मजबूरी पोजीशन को मुस्तकिल नुकसान नहीं पहुंचाया था, क्योंकि वो आलमी ताकतों के मरकज़ी मुहाज़ों से दूर थीं। जबकि इराक़ में भी इब्तिदाई नाकामी को हिकमत अमली में तब्दीली के ज़रिए काफ़ी हद तक कम कर दिया गया था, जिसके नतीजे में इराक़ निस्बतन मुस्तहकम और अपने हमसायों के लिए कम ख़तरनाक हो गया था और अमरीका खित्ते में गालिब रहा था। मगर ईरान के साथ मौजूदा तसादुम में शिकस्त बिल्कुल मुख्तलिफ नौइयत की होगी। इसे ना तो दुरुस्त किया जा सकेगा और ना ही नज़रअंदाज किया जा सकेगा, और ना तो पहले जैसी सूरत हाल की तरफ वापसी मुमकिन होगी, और ना ही अमरीका की कोई हतमी फतह इस नुकसान की तलाफ़ी कर सकेगी, क्योंकि अब स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ उस तरह खुली नहीं रहेगी जैसे पहले खुली थी, और स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ पर कंट्रोल के साथ ईरान खित्ते में और दुनिया के अहम किरदारों में से एक बनकर उभरता है। इसी तरह ईरान के इत्तेहादियों चीन और रूस का किरदार मजबूत हो जाएगा, जबकि अमरीका का किरदार नुमाया तौर पर कमज़ोर हो जाएगा। जंग के हामियों के बार बार दावों के बरक्स ये तनाज़ा अमरीका की ताकत का मुजाहिरा नहीं, बल्कि एक ऐसे अमरीका को जाहिर करता है जो नाकाबिल एतमाद है और अपने ही शुरू किए गए काम को मुकम्मल करने की सलाहियत नहीं रखता। इसके नतीजे में दुनिया भर में एक सिलसिलावार रद्द अमल शुरू हो जाएगा, क्योंकि दोस्त और दुश्मन सब अमरीका की नाकामी के मुताबिक अपने आप को एडजस्ट करेंगे। सदर ट्रंप अक्सर ये बात करते हैं कि किसके पास कार्ड्स हैं, लेकिन ये वाज़ेह नहीं कि अब उनके पास कोई मजबूत कार्ड बाकी रह गया है या नहीं। अमरीका और इसराइल ने 37 दिन तक ईरान पर शदीद हमले किए, जिनमें मुल्क की क़यादत का बड़ा हिस्सा मारा गया और ईरान की फ़ौजी सलाहियत का ज़्यादातर हिस्सा तबाह कर दिया गया, लेकिन ना तो ईरान की हुकूमत गिराई जा सकी और ना ही ईरान से कोई मामूली सी रियायत हासिल की जा सकी। ट्रंप ने ईरान पर हमले इसलिए नहीं रोके थे क्योंकि वो बोर हो गए थे, बल्कि इसलिए रोके थे क्योंकि ईरान खित्ते की अहम तेल और गैस की तनसीबात को निशाना बना रहा था। फैसला कुन मोड़ 18 मार्च को आया, जब इसराइल ने ईरान की साउथ पारस गैस फील्ड पर बमबारी कर दी और ईरान ने जवाब में कतर के रास लफान इंडस्ट्रियल सिटी पर हमला कर दिया, जो दुनिया का सबसे बड़ा कुदरती गैस एक्सपोर्टिंग प्लांट है, जिससे प्रोडक्शन को ऐसा नुकसान पहुंचा जो ठीक होने में बरसों लग जाएंगे। ट्रंप ने इसके बाद ईरान की एनर्जी तनसीबात पर मजीद हमलों को रोकने का ऐलान कर दिया और फिर जंगबंदी का ऐलान कर दिया, हालांकि ईरान ने कोई भी रियायत नहीं दी थी और खतरे का वो हिसाब जो एक माह पहले ट्रंप को पीछे हटने पर मजबूर कर गया था, वो अब भी बरकरार है। सिर्फ चंद कामयाब हमले खित्ते के तेल और गैस के बुनियादी ढांचे को बरसों बल्कि दहाइयों के लिए मफलूज कर सकते हैं, जिससे पूरी दुनिया और ख़ास तौर पर अमरीका एक तवील मुआशी बहरान में जा सकता है। रॉबर्ट कैगन ने मजीद लिखा है कि अगर ये चेकमेट यानी मुकम्मल शिकस्त नहीं तो इसके करीब ज़रूर है, क्योंकि ईरानी रेजीम के ख़ात्मे की उम्मीद एक मजबूत हिकमत अमली नहीं, ख़ास तौर पर कि जब ये रजीम पहले ही बार बार फौजी और मुआशी दबाव बर्दाश्त कर चुका हो। ईरानी रजीम कल गिर सकता है, 6 माह बाद भी गिर सकता है, या शायद बिल्कुल भी ना गिरे, मगर ट्रंप के पास इतना वक्त नहीं है कि वो इंतज़ार करें। ट्रंप को जल्द अज जल्द कोई हल दरकार है, लेकिन अमेरिका की तरफ से किसी भी हल की कीमत जो अमली तौर पर मुकम्मल शिकस्त के सिवा कुछ ना हो, इतने बड़े ख़तरात रखती है कि ट्रंप अब तक उन्हें लेने के लिए तैयार नहीं हुए, जब तक अमरीका मुकम्मल ज़मीनी और बहरी जंग के लिए तैयार ना हो, ताकि ईरानी हुकूमत को हटाया जाए और फिर वहाँ एक नई हुकूमत कायम होने तक कब्ज़ा बरकरार रखा जाए। जब तक अमरीका इस बात के लिए तैयार ना हो कि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ में तेल बरदार जहाज़ों की हिफाजत करते हुए अपने जंगी जहाज़ों के नुकसान का ख़तरा मोल ले, और जब तक अमरीका ईरान के मुमकिन जवाबी हमलों से खित्ते की मईशत को पहुँचने वाले तवील मुद्दती नुकसान को कबूल करने के लिए तैयार ना हो, तब तक मौजूदा सूरत हाल से निकल जाना ही शायद कम नुकसानदेह रास्ता लगता है। सियासी तौर पर भी ट्रंप ये समझ सकते हैं कि वो एक बड़ी तवील और महंगी जंग के मुकाबले में शिकस्त के साथ बेहतर तौर पर निपट सकते हैं, क्योंकि वो तवील जंग भी नाकामी पर ख़त्म हो सकती है। इसलिए आर्टिकल के मुताबिक अमरीका की शिकस्त ना सिर्फ मुमकिन है, बल्कि इसका ज़्यादा इम्कान नज़र आता है। लोग ईरान में सख्त गिर और एतदाल पसंद ग्रुप्स में तकसीम की बात करते हैं, लेकिन एतदाल पसंद भी ये समझते हैं
کہ ایران کسی بھی قیمت پر اسٹریٹ آف ہرمز کو اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دے سکتا، چاہے اسے کتنا ہی اچھا معاہدہ کیوں نہ مل جائے۔ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ٹرمپ کے ساتھ کسی بھی معاہدے پر کتنا بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ ایرانی اس بات کا یقین نہیں کر سکتے کہ ٹرمپ کسی معاہدے کے بعد بھی چند ماہ بعد دوبارہ حملہ کرنے کا فیصلہ نہیں کر لیں گے۔ ایرانی یہ بھی جانتے ہیں کہ اسرائیل دوبارہ حملہ کر سکتا ہے، کیونکہ وہ جب اپنے مفادات کو خطرے میں سمجھتا ہے تو خود کو روکنے کا پابند نہیں سمجھتا، اور اسرائیل کے مفادات کو خطرہ لاحق ہوگا۔ جیسا کہ کئی ایرانی ماہرین نے نشاندہی کی ہے، ایران کا موجودہ نظام اس بحران کے بعد پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کر نکل سکتا ہے، کیونکہ اس نظام نے نہ صرف اپنی ممکنہ جوہری صلاحیت برقرار رکھی ہے بلکہ ایک اور زیادہ مؤثر ہتھیار بھی حاصل کر لیا ہے، اور وہ ہتھیار ہے توانائی کی عالمی منڈی کو یرغمال بنانے کی صلاحیت۔ اور جب ایرانی اسٹریٹ آف ہرمز کو دوبارہ کھولنے کی بات کرتے ہیں تو ان کا مطلب اب بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ اسٹریٹ آف ہرمز پر کنٹرول برقرار رکھیں گے۔ ایران نہ صرف گزرنے والے جہازوں سے ٹول وصول کر سکے گا بلکہ یہ بھی طے کر سکے گا کہ کن ممالک کے ساتھ اس کے اچھے تعلقات ہیں۔ اگر کوئی ملک ایران کے حکمرانوں کے خلاف رویہ اختیار کرے گا تو وہ صرف اس کے بحری جہازوں کی آمد و رفت سست کر کے یا دھمکی دے کر اسے سزا دے سکیں گے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ کے نتائج سے متعلق دی اٹلانٹک میں شائع تجزیے میں اسٹریٹ آف ہرمز سے بحری جہازوں کی آمد و رفت کو بند کرنے یا کنٹرول کرنے کی طاقت کو ایران کے جوہری پروگرام کی نظریاتی طاقت سے بھی کہیں زیادہ فوری اور مؤثر بتایا گیا ہے، یعنی ٹرمپ نے ایران کی جوہری صلاحیت ختم کرنے کے لیے جنگ شروع کی، مگر اسٹریٹ آف ہرمز کی صورت میں جوہری ہتھیار سے بھی زیادہ مؤثر اور خطرناک ہتھیار ایران کے حوالے کر دیا۔ تجزیے کے مطابق یہ ہتھیار ایرانی قیادت کو اس قابل بنا دے گا کہ وہ ایران پر پابندیاں ختم کرنے اور تعلقات معمول پر لانے کے لیے دیگر ممالک پر دباؤ ڈال سکیں، ورنہ انہیں نتائج بھگتنے پڑیں گے۔ اسرائیل خود کو پہلے سے زیادہ تنہا پائے گا، جبکہ ایران زیادہ امیر، دوبارہ مسلح اور مستقبل میں جوہری آپشن برقرار رکھتے ہوئے ابھرے گا۔ حتیٰ کہ ممکن ہے کہ ایران اسرائیل کے لیے ایران کے پراکسی گروپس کے خلاف کارروائی کرنا بھی مشکل بنا دے۔ ایک ایسی دنیا جہاں ایران بہت سے ممالک کی انرجی سپلائی پر اثر رکھتا ہو، اس دنیا میں اسرائیل کو لبنان، غزہ یا کہیں بھی ایران کے خلاف اشتعال انگیزی سے روکنے کے لیے شدید بین الاقوامی دباؤ کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اسٹریٹ آف ہرمز میں طاقت کا نیا توازن علاقائی اور عالمی سطح پر اثر و رسوخ میں بڑی تبدیلی کا باعث بنے گا۔ خطے میں امریکہ اپنی برتری ثابت کرنے میں ناکام نظر آئے گا، جس کے نتیجے میں خلیجی اور دیگر عرب ممالک کو ایران کے ساتھ سمجھوتا کرنا پڑے گا۔ جیسا کہ ایران کے ماہرین نے حال ہی میں لکھا ہے کہ خلیجی عرب معیشتیں امریکی بالادستی کے سائے میں بنی تھیں۔ اگر وہ سایہ اور بحری راستوں کی آزادی ختم ہو جائے تو خلیجی ممالک لازماً ایران کی طرف رجوع کریں گے، اور وہ اکیلے نہیں ہوں گے۔ وہ تمام ممالک جو خلیج سے آنے والی توانائی پر انحصار کرتے ہیں، انہیں ایران کے ساتھ اپنے معاہدے کرنے ہوں گے۔ ان کے پاس آخر اور راستہ ہی کیا ہوگا، کیونکہ اگر امریکہ اپنی طاقتور بحریہ کے باوجود اسٹریٹ آف ہرمز کو کھول نہیں سکتا یا نہیں کھولتا تو اس سے کم صلاحیت رکھنے والا کوئی بھی اتحاد یہ کام نہیں کر سکے گا۔ جنگ بندی کے بعد اسٹریٹ آف ہرمز کی نگرانی کے لیے برطانیہ اور فرانس کی مشترکہ کوشش بھی کچھ زیادہ مؤثر نہیں سمجھی جا رہی۔ چین کے پاس ایران پر کچھ اثر و رسوخ ضرور ہے، لیکن چین بھی اکیلے ایران کو اسٹریٹ آف ہرمز کھولنے پر مجبور نہیں کر سکتا۔ امریکی کالم نگار رابرٹ کیگن آخر میں لکھتے ہیں کہ اس تبدیلی کا ایک اثر یہ ہو سکتا ہے کہ بڑی طاقتوں کے درمیان بحری فوجی دوڑ میں اضافہ ہو جائے۔ ماضی میں چین سمیت دنیا کے زیادہ تر ممالک اس بات پر انحصار کرتے تھے کہ امریکہ ایسے ہنگامی حالات کو روکنے اور ان سے نمٹنے کا کردار ادا کرے گا، لیکن اب یورپ اور ایشیا کے وہ ممالک جو خلیج فارس کے وسائل تک رسائی پر انحصار کرتے ہیں، توانائی کی فراہمی کے نقصان کے سامنے بے بس نظر آتے ہیں، جو ان کے معاشی اور سیاسی استحکام کے لیے ضروری ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ کب تک اس صورتحال کو برداشت کریں گے اور کب اپنی بحری افواج بنانے کی طرف آگے بڑھیں گے، تاکہ ایک ایسے عالمی نظام میں اثر و رسوخ حاصل کر سکیں جہاں ہر ملک اپنی بقا کے لیے خود ذمہ دار ہے، جبکہ خلیج میں امریکی شکست کے وسیع عالمی اثرات بھی ہوں گے۔ پوری دنیا دیکھ سکتی ہے کہ صرف چند ہفتوں کی جنگ میں ایک نسبتاً کمزور طاقت کے خلاف امریکی اسلحے کے ذخائر خطرناک حد تک کم ہو گئے ہیں، اور فوری طور پر ان کی بحالی ممکن بھی نہیں ہے۔ اس سے امریکہ کی آئندہ بڑی جنگ کے لیے تیاری پر سوالات اٹھتے ہیں۔ یہ سوالات ممکن ہے کہ چینی صدر شی جن پنگ کو تائیوان پر حملہ کرنے یا روسی صدر پیوٹن کو یورپ کے خلاف مزید جارحیت پر آمادہ کر دیں یا نہ کریں، لیکن کم از کم مشرقی ایشیا اور یورپ میں امریکہ کے اتحادی یہ ضرور سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ مستقبل کے کسی بحران میں امریکہ کس حد تک قابل اعتماد اور دیرپا ثابت ہوگا۔ ایسے میں دنیا پوسٹ امریکن ورلڈ کی طرف تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ خلیج میں امریکہ کی کبھی غالب حیثیت ان بڑی کیجوالٹیز میں سے ایک ہے۔